बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 10 फरवरी 2025 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप भी सऊदी अरब के खबर के हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटे के निशान को दबाइएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली अहद से रियाद में इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के सदर की मुलाकात। सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ाद मोहम्मद बिन सलमान ने इतवार को रियाद के कसर जमामा के दफ्तर में इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के सदर डॉक्टर थामिस बाग का खैर मकदम किया है। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक मुलाकात में सऊदी अरब और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के दरमियान दो तरफा ताउन के पहलुओं का जायजा लिया गया, जिससे सऊदी अरब और दुनिया भर में ओलंपिक गेम्स की तरक्की और खुशहाली में इजाफा होता है। इस मौके पर वज़ीर स्पोर्ट शहज़ाद अब्दुल अज़ीज़ बिन तुर्की बिन फैसल बिन अब्दुल अज़ीज़ और वन शाही के मशीर भी मौजूद थे। सऊदी इमदादी एजेंसी का बांग्लादेश को 100 टन खजूरों का तोहफा। सऊदी अरब की इमदादी एजेंसी शाह सलमान मरकज़ ने सऊदी अरब की तरफ से बांग्लादेश को 100 टन खजूरों का तोहफा दिया है। एसपी के मुताबिक ये तोहफा बांग्लादेश में सऊदी अरब के सफ़ीर ईसा बिन यूसुफ अल दहलान ने यह तोहफा बांग्लादेशी वज़ीर ख़ारजा और डिज़ास्टर्स की वजारतों के नुमाइंदों की मौजूदगी में हवाले किया। खजूरों का यह तोहफा सऊदी अरब की तरफ से शाह सलमान मरकज़ के ज़रिए मुख्तलिफ शोबों में बरादर और दोस्त मुल्कों की मदद के हवाले से इंसानी कोशिशों का हिस्सा है। याद रहे कि सऊदी अरब 2002 से खजूरों के तोहफे का प्रोग्राम चला रहा है। इसके तहत सालाना 4000 टन खजूरें तकसीम की जा रही हैं। खजूरों के तोहफे का प्रोग्राम सऊदी अरब के नखलस्तानों की कामयाबी, बरादर और दोस्त मुल्कों के साथ मोहब्बत की अलामत है। खजूरों की पैदावार में सऊदी अरब दुनिया भर में दूसरे नंबर पर है। पाकिस्तान सऊदी विजन 2030 के तहत जदीद टेक्नोलॉजी में शराकत दारी चाहता है। पाकिस्तान के वज़ीर मुमलिकत बराए IT और टेलीकॉम शिज़ा फातिमा ख्वाजा ने कहा कि पाकिस्तान सऊदी विजन 2030 के तहत जदीद टेक्नोलॉजी के शोबे में मजबूत शराकत दारी चाहता है। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक रियाद में मशरक़ वस्ता के सबसे बड़े टेक्नोलॉजी इवेंट लीप 2025 में पाकिस्तान सऊदी बिजनेस फोरम से खिताब में वज़ीर मुमलिकत बराए IT का कहना था कि हम सऊदी सरमायाकारों को पाकिस्तान के फिनटेक, साइबर सिक्योरिटी और क्लाउड कंप्यूटिंग जो उसके शोबों में सरमायाकारी की दावत देते हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान डिजिटल सरमायाकारी और तकनीकी ताउन के लिए सुनहरी मौके मौजूद हैं। उनका कहना था पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान डिजिटल और इक़्तिसादी शराकत दारी को मज़ीद वुसअत दी जा रही है। पाकिस्तान लाहौर में उम्रे के लिए जाली वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट जारी किए जाने का इंकशाफ। लाहौर में उम्रे की अदायगी के लिए जाने वालों को जाली वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट जारी करने का इंकशाफ हुआ है। तर्जमान FIA पाकिस्तान के मुताबिक जो है ब्रंट रोड पर फेडरल हेल्थ सेंटर में तैनात डॉक्टर शहजाद नसीम, नर्सिंग असिस्टेंट इकरम और जूनियर क्लर्क शराज समेत दीगर ने जाली वैक्सीन सर्टिफिकेट देने के लिए उम्रे पर जाने वाले एक शहरी से 20,000 रुपये तलब किए थे। FIA हुकाम का कहना था कि फेडरल हेल्थ सेंटर के एक डॉक्टर समेत 6 मुलजमान को गिरफ्तार करके FIR दर्ज कर ली गई है। हुकाम के मुताबिक वैक्सीन सेंटर पर गर्दन तोड़ बुखार की वैक्सीन लगाए बगैर ही सर्टिफिकेट जो है वो जारी किए जा रहे थे। सऊदी अरब में पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने गैर कानूनी फ़ायदा हासिल करने के लिए माजूर अफराद होने की नकल करना जो है वो गैर कानूनी है। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने इस बात की तस्दीक की है कि माजूर लोगों के हकूक़ के कानून के मुताबिक उनमें से किसी की भी नकल करना मना है, ताकि वो कवानीन के जरिए उनको दिए गए फ़वाइद से गैर कानूनी तौर पर फ़ायदा ना उठा सकें। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि माजूर लोगों के हकूक़ के निज़ाम के मुताबिक कोई भी ऐसा शख्स जो कि जानबूझ के माजूर होने का जो है वो जाहिर करता है, माजूर लोगों को किसी भी तरह से जो है इनके कॉपी करता है, तो उनको तमाम और सरकारी इदारों को और गैर सरकारी इदारों को गलत डाटा फराहम करता है, उसे कानून की खिलाफ वर्जी समझा जाएगा। सऊदी अरब में वीज़ा के बारे में ये अहम मालूमात जिन्हें हर कोई जानना चाहता है। सऊदी अरब ने टूरिज़्म के शोबे में सऊदी अरब को एक बाअसर सियाहती मुल्क के तौर पर मुतारिफ कराने के लिए कई सहूलियात और सर्विसेज फराहम की हैं। सऊदी अरब ने पिछले साल तकरीबन 60 मिलियन टूरिस्ट को अपनी तरफ मुतवज्जह किया है। यह भी वाज़ेह है कि कुछ दूसरे ममालिक के शहरी अपनी ज़ाती पसंद के लिए सऊदी अरब का दौरा करने को तरजीह देते हैं। कुछ काम करने आते हैं, यहाँ बाद रिश्तेदारों के साथ छुट्टियाँ गुजारने आते हैं। दीगर मुल्कों के पास सऊदी अरब के शहरों में तालीम के हसूल के लिए मौके मौजूद हैं। इस तरह मज़कूरा शोबों में 68 ममालिक के शहरियों के लिए वीज़ा जारी किया गया है। सऊदी अरब जाने के ख्वाहिशमंद खुसूसी शराइत को पूरा करने के बाद इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा के लिए ऑनलाइन दरख्वास्त दे सकते हैं। उसके लिए कुछ शराइत हैं। सऊदी अरब में दाखिले की तारीख के वक्त पासपोर्ट की मियाद ख़त्म होने में कम अज़ कम 6 माह का वक्त बाकी होना चाहिए। दरख्वास्त देने वाले की ज़ाती तस्वीर के साथ साथ वीज़ा की दरख्वास्त का फॉर्म ऑनलाइन पूर करें। ऑनलाइन फॉर्म पूर करते हुए उन्हें पासपोर्ट डाटा और दीगर ज़ाती मालूमात को दुरुस्त अंदाज में देना होगा।
3 स्टेप्स में जो है सऊदी अरब का दौरा करने का ख्वाहिशमंद वीज़ा के लिए दरख्वास्त दे सकता है, क्योंकि उसे ई वीज़ा दरख्वास्त जो है फिल करना, अपना ذاتی ڈیٹا مکمل کرنے کے بعد سعودی الیکٹرانک ویزا فیس آن لائن ادا کرنا ہوتی ہے۔ یہ سب کچھ سعودی ویزا ویب سائٹ کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ اگر درخواست گزار کی عمر 18 سال سے کم ہے تو اسے سرپرست یا والدین کی طرف سے درخواست دینا ہوگی۔ سعودی ای ویزا درخواست کا عمل 68 ممالک کے غیر ملکی درخواست دہندگان کو اپنے پاسپورٹ کی تفصیلات الیکٹرانک درخواست فارم میں جمع کرانے، فیس آن لائن ادا کرنے کے بعد ای میل کے ذریعے جاری کیا جاتا ہے، اور سعودی عرب میں جی سی سی کونسل کے باشندے بھی سعودی ای ویزا کے لیے آن لائن درخواست دے سکتے ہیں، تاہم اس لیے ضروری ہے کہ ان کے پاس کم سے کم 3 مہینے کا ویلڈ اقامہ ہو۔ ایک بار جب سعودی ویزا کی درخواستیں ویب سائٹ کے ذریعے جمع کر دی جائیں تو درخواست دینے والے کو 24 گھنٹے کے اندر اندر اپنے ذاتی ای میل کے ذریعے جواب موصول ہو جائے گا، کیونکہ ای ویزا کو تیز رفتاری سے پروسیسنگ کیا جاتا ہے، جبکہ یہ 1 سال تک کے لیے ویلڈ رہتا ہے۔ اس سے زائرین کو سعودی عرب میں زیادہ سے زیادہ 90 دن قیام کی اجازت ملتی ہے۔ اس کے علاوہ ویزا کی سب سے مقبول قسم ٹورسٹ ویزا ہے، جبکہ سعودی ٹورسٹ ویزا کی فیس درخواست دینے والے کی نیشنلٹی اور اس کے قیام کی مدت کے مطابق ہوتی ہے، اور ٹورسٹ ویزا کی قیمت $50 سے لے کر $300 کے درمیان ہو سکتی ہے۔ اس کے برعکس سعودی ویزا ویب سائٹ کے مطابق کاروباری مقاصد کے لیے ملک کا دورہ کرنے والوں کو بزنس وزٹ ویزا کی قیمت $100 سے $500 کے درمیان ادا کرنا ہوتی ہے۔ جہاں تک ورک ویزوں کا تعلق ہے تو عام طور پر کام کی قسم، قیام کی مدت اور درخواست دینے والے کی نیشنلٹی کے لحاظ سے مختلف ہوتی ہے، جس کی فیس کئی 100 سے لے کر ہزاروں ڈالر تک ہو سکتی ہے۔ سعودی کفیل عام طور پر ملازم کی کفالت کی فیس برداشت کرتا ہے اور ان اخراجات کو پورا کرتا ہے۔ سعودی عرب کی افتتاحی بین الاقوامی آرٹ نیلامی $17 ملین سے زیادہ رقم جمع ہوئی۔ سعودی عرب میں ستاروں کی روشنی میں ایک تاریخی رات آشکار ہوئی جب سعودی عرب نے اپنی افتتاحی بین الاقوامی نیلامی کی میزبانی کی، جو فن اور پرتعش اشیاء کے لیے وقف تھی۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض کے آبائی ثقافتی مرکز دریا میں منعقد اس اہم تقریب میں مجموعی طور پر $17.3 ملین کی فروخت ہوئی، جو خطے کی آرٹ مارکیٹ کے حساب سے ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے۔ القریات میں سخت سردی 0 سے نیچے درجہ حرارت پانی کو منجمد کرتا ہے اور مکینوں کو اپنے گھروں میں رہنے پر مجبور کرتا ہے۔ اتوار کو القریات گورنریٹ نے سعودی عرب میں سب سے کم ٹیمپریچر ریکارڈ کیا۔ صبح کے وقت درجہ حرارت 0 سے 2 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہا۔ کئی ہفتوں سے القریات شدید سردی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور جہاں پر سب سے کم ٹیمپریچر 0 تک رہا ہے اور زیادہ تر دنوں میں 10 ڈگری سینٹی گریڈ سے نیچے آتا ہے۔ کئی رہائشیوں نے ڈاکومنٹری ویڈیو کلپس بنائے ہیں جن میں گورنریٹ کے قریب کئی مقامات پر جمے ہوئے پانی کی تصاویر دکھائی جاتی ہیں، جیسے کہ کھیتوں، ریسٹ ہاؤسز، دیہاتوں اور کھلے صحرائی علاقوں میں، جو ہے وہاں پر سخت سردی کی لہروں کی وجہ سے وہاں پر جو چیزیں ہیں وہ جمی ہیں اور ایک خوبصورت منظر پیش کر رہی ہیں۔ میڈیکل ٹیسٹ جن میں روزے کی ضرورت نہیں ہوتی، ڈاکٹر خالد النمر تفصیلات بتاتے ہیں۔ کارڈیالوجی کے کنسلٹنٹ اور پروفیسر ڈاکٹر خالد النمر نے انکشاف کیا ہے کہ بہت سے میڈیکل ٹیسٹ ایسے ہیں جو روزے کی ضرورت کے بغیر کیے جا سکتے ہیں، یہ نوٹ کرتے ہوئے کہ کچھ لوگ غلطی سے یہ سمجھتے ہیں کہ تمام ٹیسٹوں میں طویل عرصے تک کھانے سے پرہیز کرنا ضروری ہے۔ انہوں نے وضاحت کی کہ ان ٹیسٹوں میں تھائرائیڈ کے فنکشن کا ٹیسٹ بھی شامل ہے، جو جسم میں میٹابولک عمل کو ریگولیٹ کرنے کے لیے ہارمونز کی پیمائش کرتا ہے۔ اس کے علاوہ شوگر کے جو مجموعی تجزیے ہیں جو کہ امتحان سے پہلے خوراک کے متاثر ہوئے بغیر پچھلے 3 مہینوں کے دوران جو خون میں شوگر کی جو ایوریج ہے اس کو چیک کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ نقصان دہ کولیسٹرول LDL کی سطح کی پیمائش کے لیے زیادہ تر معاملات میں تازہ ترین میڈیکل سفارشات کے مطابق روزے کی ضرورت یعنی کہ نہیں ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے $73.56، STC پہ $73.48، تحویلہ راجی $73.44، ویسٹرن یونین $73.84، منی گرام $73.45، حجاز بینک $73.82۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے $22.95، STC پہ $22.85، تحویلہ راجی $22.83، ویسٹرن یونین $22.94، منی گرام $22.62 اور انشاز بینک $22.70 دے رہا ہے۔ یہ زبان اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔